खुद को बदलने का सोचा तो हज़ारों वीडियो देखी, हज़ारों नोट बनाए, टाइम टेबल मैनेजमेंट सब कुछ सेट किया, अलार्म और भी बहुत सारी चीज़ें। सोचा कि खुद को बदल देंगे और अपनी लाइफ स्टाइल चेंज करके एक प्रोडक्टिव रूटीन बना लेंगे, जो कि एक मुस्लिम हाउसवाइफ का होना चाहिए, क्योंकि हमारे घर की बरकत, रहमत सब कुछ हमसे जुड़ी होती है। अगर हम अपने घर में बरकत चाहते हैं, सुकून चाहते हैं, तो हमें ना थोड़ा सा अपना रूटीन चेंज करके, अपने आप को चेंज करके एक प्रोडक्टिव रूटीन सेट करना होगा, जिसमें कि हमारी नमाज हो, जिसमें हमारे कुरान हो, हमारे एक्स्ट्रा इबादत हो, दुआएं हो, बच्चों के लिए, शौहर के लिए, अपने लिए, और ज़िंदगी में सबसे मेन बात कि सुकून हो। तो ये सारी चीज़ें ना हम करने के लिए ना बहुत सारी वीडियोस देखते हैं, रोज़ डेली नोट बनाते हैं, टाइम मैनेजमेंट टिप्स सब कुछ करते हैं और सब कुछ करके देख भी लिया है, बट कोई असर नहीं होता। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बहुत अच्छा टिप्स एंड ट्रिक बताने वाली हूँ, जिससे कि ना जो आज तक आप नहीं अपने आप को चेंज कर पाए, जो रूटीन को आप फॉलो नहीं कर पाए, अपनी ज़िंदगी को प्रोडक्टिव नहीं बना पाए, तो आज की ये वीडियो देखने के बाद ना इंशाअल्लाह ताला आपकी ज़िंदगी ज़रूर चेंज होगी और आप ना खुद को ज़रूर बदल पाएंगे। तो आज की इस वीडियो में मैं जो है ना एक मुस्लिम हाउसवाइफ की एक प्रोडक्टिव रूटीन शेयर करने के लिए जा रही हूँ, जिससे कि आपको मोटिवेशन मिलेगा और आप कैसे जो है अपने घर के काम के साथ साथ सारी चीज़ को मैनेज करने के साथ साथ सबसे ज़रूरी चीज़ कि आप अपने नमाज और कुरान को मैनेज कर सकते हैं। क्योंकि हम लोग शादी से पहले फ्री होते हैं, फ्री टाइम होता है हमारे पास, तो हम बहुत नमाज और कुरान पढ़ लेते हैं। शादी के बाद जो बहुत सारी ज़िम्मेदारी आ जाती है, जिसमें धीरे धीरे खोने लगते हैं, बच्चे हो जाते हैं, फिर खो जाते हैं, अपने आप को खो देते हैं बच्चों में। फिर शोहर की ज़िम्मेदारी और सास ससुर नंद देवरानी जिठानी सबके मतलब मसले मसाइल को लेकर के चलने लगते हैं, और अपनी जो हमारी जो असल ज़िंदगी होती है, जो असल काम है जिसके लिए दुनिया में आए हैं, उस पर ध्यान नहीं दे पाते हम लोग, है ना। तो चलिए आज की इस वीडियो को देखने के बाद ना मोटिवेट होंगे, इंशाअल्लाह ताला लाइफ ज़रूर चेंज होगी। सबसे पहली चीज़ मैं आपसे ये कहूँगी कि नमाज के अलावा ना थोड़ा गौर करें। अगर आप तन्हा कभी बैठे हो ना, तो ज़ै नमाज़ बिछा करके थोड़ा अल्लाह से बातें क्या करें, जिससे अल्लाह के करीब होंगे आप, और आपको ना एक सही रास्ता मिल जाएगा। इस भीड़ वाली दुनिया में ना अपने आप को खोने से बचाएं। हर नमाज के बाद ये दुआ ज़रूर किया करिए कि अल्लाह पाक इस भीड़ से मुझे बचाना, क्योंकि मुझे उस राह पे चलाना जो नेक हो, जो सीधा हो, है ना। क्योंकि देखें क़यामत तो आएगी जबकि नेक लोग इस दुनिया में नहीं होंगे, तो कहीं हम उस चीज़ का हिस्सा ना बन जाए। तो इसके लिए हमेशा दुआ मांगनी चाहिए कि हमें भीड़ में खोने मत देना, है ना। अपने नज़रें और नूरों में रखना और अब सीधा रास्ता हमें दिखाते रहना। तो जब भी आप फ्री हों तो अल्लाह से बातें किया करिए, ज़िक्र किया करिए, जिससे करीब जाएंगे आप अल्लाह से। और मैं आपको ये बात बताने वाली थी कि नमाज के अलावा ना एक चीज़ नोटिस करिए कि हर काम वक्त पर होता है। अगर आपको किसी के घर जाना है, उसने टाइमिंग दे रखी है ना 8 बजे की, आप वहाँ जाएंगे। अगर आपको डॉक्टर के पास जाना है, आपका अपॉइंटमेंट जो है 8 बजे का है या सुबह 10 बजे का है, आप उस टाइम पे करेक्ट पहुँच जाते हैं। चाहे आपके घर में कितने झगड़े वगड़े हुए हों, या फिर कोई भी मसला हुआ हो, या फिर कितना भी बड़ा काम हो, सबको निपटा के या फिर काम को ऐसे ही छोड़ के आप चले जाते हैं, क्योंकि इसको आपने ज़रूरी समझ लिया है। इसी तरह से आपकी नौकरी होती है, जॉब होती है, आपकी सारी और भी चीज़ें होती है, जैसे कि बच्चों को स्कूल लेके जाना है, उनका टाइम पे लेके आना है, स्कूल से टाइम पे लेके जाना है, ट्यूशन उनको टाइम पे छोड़ना है, ट्यूशन से टाइम पे लेकर के आना है, खाना कितने बजे बनाना है वो टाइम फिक्स है। मतलब ज़िंदगी के हर टाइम फिक्स है और हर काम ना उस टाइम पे परफेक्टली हो जाता है। लेकिन एक नमाज ऐसी है ना जो कि दिन में 5 वक्त सिर्फ पढ़नी होती है, और सिर्फ इशा की नमाज़ बस लंबी है, ज़ोहर की, बाकी तो सब छोटी छोटी टाइम कम लगता है। लेकिन इसके बावजूद भी ना उसके लिए हमें टाइम नहीं मिलता। उसी टाइम जब नमाज का टाइम होता है, उसी टाइम बहुत सारे काम याद आ रहे होते हैं। ऐसा लगता है नमाज में 10-15 मिनट दे दिया तो वो काम हमारा रुक जाएगा। अगर हम नमाज के लिए रुक गए तो वहाँ पहुँचने में हमें लेट हो जाएगा, है ना। तो नमाज ही एक ऐसी चीज़ है ना जो कि वक्त पे नहीं होती है, लेकिन सारे काम वक्त पे हो रहे होते हैं। तो क्या हम इतने कमज़ोर हो गए हैं, मतलब इतने ज़्यादा वीक हो चुके हैं हम लोग, जो शैतान हमें पे इतना ज़्यादा हावी हो चुका है कि यार जो चीज़ इम्पोर्टेंट है वो ही नहीं कर पा रहे हैं हम। इतनी कोशिश, इतनी बड़ी बड़ी ज़िम्मेदारियों को हल कर रहे हैं, सब कुछ तो मेंटेन कर रहे हैं हम, बच्चे से लेके शौहर से लेके सारी ज़िम्मेदारी, हर चीज़, अपना मायका ससुराल सब कुछ मेंटेन कर रहे हैं। तो ये 5 वक्त नमाज जो कि हमारे लिए है,
ہم نماز کے لیے نہیں ہے، نماز ہمارے لیے ہے۔ نماز پڑھنے سے سیدھا راستہ دکھتا ہے، بری چیز سے ہم محفوظ رہتے ہیں، ہماری اولاد، ہمارے بچے، ہمارا شوہر، ہمارے گھر میں دین، برکت، ساری چیزیں ہوتی ہیں۔ تو اس کے لیے کیا ہمارے پاس وقت نہیں ہے جو کہ ہمیں اتنا کچھ دینے والا ہے اور جس سے ہمیں کچھ نہیں حاصل ہوتا ہے، اس کے لیے ہم کتنا وقت نکالتے ہیں؟ تو نماز کو چھوڑ کے نا باقی سارے کام جو ہمارے وقت پر ہو جاتے ہیں۔ تو اب اس روٹین کو نا بس اسٹاپ کریے، اپنے آپ کو چینج کریے، آج ہی سے خود سے وعدہ کریے کہ نہیں مجھے بدلنا ہے، اپنی روٹین کو چینج کرنا ہے۔ یہ بورنگ جو لائف اسٹائل ہے نا میری، اس کو بدلنا ہے، اپنی لائف اسٹائل کو انٹرسٹنگ بنانا ہے، اپنی زندگی میں سکون لانا ہے۔ اب پوائنٹ نمبر میں 2 بتانے والی ہوں آپ کو، جو کہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ ایک کاپی لیجئے، پین لیجئے، اور آپ کوئی سا ٹائم سیٹ مت کریے، کوئی ٹائم مینجمنٹ سیٹ مت کریے، صرف اور صرف آپ نماز کا جو ٹائم ہے اس کو سیٹ کریے کہ مجھے ظہر کی نماز اتنے بجے پڑھنی ہے تو پڑھنی ہے، ٹھیک ہے؟ اس کے ساتھ ظہر کی نماز کے بعد جیسے کہ 33 بار آپ جو ہے تسبیح فاطمہ پڑھ سکتے ہیں، یا کچھ بھی چیز 4 کل پڑھ سکتے ہیں، جو بھی پاسبلٹی جتنا بھی آپ کے پاس ٹائم بچتا ہے۔ اگر زیادہ ٹائم ہے تو آپ اس ٹائم قرآن بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن یہ جو ٹائم ٹیبل ہے نا آپ کو 5 وقت کا سیٹ کرنا ہے۔ جس طرح سے آپ اپنے باقی ٹائم سیٹ کرتے ہیں نا، مجھے اتنے بجے وہاں جانا ہے، اتنے بجے مارکیٹ جانا ہے، اتنے بجے یہ کام کرنا ہے، اسی طرح سے آپ کو نماز کا ٹائم سیٹ کر لینا ہے۔ ایک کاپی میں لکھنا ہے آپ کو، ایک کاپی کا پیج لینا ہے، ظہر کی نماز مجھے اتنے بجے پڑھنی ہے، عصر کی اتنے بجے، مغرب اتنے بجے، عشاء اتنے بجے اور فجر اتنے بجے۔ اگر ہو سکے نا چارٹ بنا کر کے آپ ایسی جگہ اس چارٹ کو چپکائیے جہاں آپ کی نماز کی جگہ ہو۔ جیسے کہ ہمارے گھر میں ہر جگہ نماز کی نہیں ہوتی، مطلب ہر جگہ ہم تھوڑی نماز پڑھتے ہیں، ایک کارنر یا ایک کونا کوئی بناتے ہیں نا، ڈیسائیڈ کر لیتے ہیں اچھا ہمیں یہیں نماز پڑھنی ہے۔ تو میرے گھر میں بھی ایسے ہی ایک کارنر ایک کونا ہے جہاں میں نماز پڑھتی ہوں، ایسے ہی سب کے گھر میں ہوتا ہے۔ مجھے جہاں تک لگتا ہے کہ ایک کارنر کونا ڈیسائیڈ ہم کر لیتے ہیں کہ ہم یہیں پہ نماز پڑھنی ہے۔ گھر تو پورا ہی صاف رہتا ہے لیکن ایک ڈیسائیڈ کرنا اچھا رہتا ہے، کیونکہ وہ سائیڈ میں ہوتا ہے، کونے میں ہوتا ہے، کسی اور کو ڈسٹرب نہیں ہو رہی ہوتی، گھر کے ماں کے جو ممبر ہوتے ہیں۔ تو آپ نے ایک کارنر کونا ڈیسائیڈ کر لیجئے، اس کے بعد جو نا وہیں پر اس چارٹ کو چپکا دیجئے کہ مجھے عصر، ظہر، فجر مطلب 5 وقت کی نماز کتنے بجے پڑھنی ہے۔ اس سے کیا ہوتا ہے نا کہ جب بھی آپ کام کر رہے ہوتے ہیں، آپ کی نظر پڑے گی نا تو آپ کا دل ضرور کہے گا کہ نہیں مجھے نماز پڑھنی ہے، تو آپ کا دل نا ضرور آپ کو پکارے گا نماز کے لیے اور آپ نماز آسانی سے پڑھ لیں گے۔ اب جو تیسرا پوائنٹ میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں وہ بھی بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ جب اسٹارٹنگ میں ہم نماز شروع کرتے ہیں تو کیا ہوتا ہے، 5 وقت کی نماز پراپر پڑھنا بہت زیادہ مشکل ہو جاتا ہے۔ 3 وقت کی یا 4 وقت کی پڑھ پاتے ہیں، کوئی 2 وقت کی پڑھ پاتے ہیں، باقی پھر قضا ہو جاتی ہے، کیونکہ شروعات میں نا اتنا پختہ ایمان اور دل اتنا نہیں کرتا، آپ کو شیطان بہکاتا ہے نا، بہکاوے میں آ کر کے پھر آپ نماز چھوڑ دیتے ہیں یا چھوٹ جاتی ہے۔ چھوڑنا تو کوئی نہیں کہتا، کیونکہ شیطان آپ کو اس طرح سے بہکاتا ہے، آپ کبھی کہتے ہی نہیں کہ میں نے نماز چھوڑ دیا، آپ یہی کہتے ہیں کہ مجھ سے نماز چھوٹ گئی ہے، یہ کام تھا، وہ کام تھا، ایسا تھا، ویسا تھا، ہے نا۔ یہ بہانے ہوتے ہیں ہمارے، جو ہمارے شیطان ہمارے دماغ میں ڈال رہا ہوتا ہے۔ تو آپ کو کیا کرنا ہے کہ جیسے ہی اذان لگتی ہے، اگر آپ ایسی جگہ رہتے ہیں اذان کی جہاں آواز آتی ہے، جیسے ہی اذان لگتی ہے آپ فوراً وضو کر کے نماز پڑھ لیجئے۔ یہ کم سے کم 10 سے 15 دن آپ کریں گے نا تو عادت ہو جائے گی، پھر اس کے بعد نہیں چھوٹتی نماز۔ تو اس پوائنٹ کو بھی نا ضرور اپنائیے گا، اس کا بھی بہت بڑا آپ کو فائدہ ملے گا، آپ کو خود نظر آئے گا کہ ٹائم پہ نماز پڑھنے کا بھی کیا فائدہ ہوتا ہے۔ تو اس روٹین کو فالو کر کے نا، جو 3 پوائنٹ میں نے آپ کو اس ویڈیو میں بتایا ہے، اس روٹین کو فالو کر کے آپ اپنی لائف کو ایک پروڈکٹیو لائف بنا سکتے ہیں، ایک مسلم ہاؤس وائف ایک بہت اچھی بن سکتی ہیں، جو کہ آپ سوچتی ہیں لیکن آج تک بن نہیں پائی ہیں۔ تو بس آج سے ہی اپنی سارے بورنگ روٹین کو، بیکار روٹین کو سٹاپ کریے، ایک اچھا روٹین ٹائم ٹیبل مینجمنٹ سیٹ کریے، اور جو 3 پوائنٹ میں نے بتائی اس کو فالو کریے، انشاءاللہ تعالیٰ ساری مشکلیں آسان ہو جائیں گی، کیونکہ نماز جو پڑھتا ہے اس کی ساری مشکلیں آسان ہو جاتی ہیں۔ تو بس اسی طرح کے ولاگ دیکھنے کے لیے ضرور سے ہمیں سبسکرائب کریے گا۔ جب تک کے لیے اللہ حافظ۔